बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सहर न्यूज़ देखने वाले तमाम दोस्तों को रियाज अहमद मलिक की जानब से अस्सलामु अलैकुम। नाजरीन, आज हम हाज़िर हैं एक और वीडियो के साथ। नाजरीन, ये वीडियो इंतहाई दिलचस्प और हैरत अंगेज़ भी है। मुझे उम्मीद है आपको पसंद आएगी। तो शुरू करते हैं आज के व्लॉग की स्टोरी। दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन करने वाले अरशद नदीम वतन वापस पहुंच गए। अल्लामा इकबाल एयरपोर्ट पर उनका वालहाना इस्तकबाल। मियानी अड्डा पर अफगान एक बार फिर आपे से बाहर हो गए। रूरल हेल्थ सेंटर भुछाल कलान का अमला, डॉक्टर और पैरा मेडिकल स्टाफ शदीद परेशान दिखाई दे रहे हैं। इसकी रिपोर्ट आज आपको दिखाएंगे, मगर सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर अब तक आपने सहर न्यूज़ HD रियाज अहमद मलिक को सब्सक्राइब नहीं किया या आप मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सहर न्यूज़ HD रियाज अहमद मलिक को सब्सक्राइब करके साथ लगे बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारे चैनल का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो नाजरीन, शुरू करते हैं आज के व्लॉग की। पेरिस ओलंपिक में जियोलैन थ्रो फेंक कर दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन करने वाले अरशद नदीम वतन वापस पहुंच गए। आज रात 1:28 पर जब उनका त्यारा अल्लामा इकबाल एयरपोर्ट पर उतरा तो त्यारे को वाटर कैनन सलूट पेश किया गया। अवाम की बड़ी तादाद भी अरशद नदीम की एक झलक देखने को उमड़ आई। एयरपोर्ट पर जहां अवाम की बड़ी तादाद आई, वहां साद रफीक, एहसन इकबाल, उज़्मा बुखारी समेत सूबाई और वफाकी वज़ारा वगैरह भी वहां पहुंचे। सियासतदानों की बड़ी तादाद भी अरशद नदीम के इस्तकबाल के लिए वहां मौजूद थी। अरशद नदीम के वालिद और भाइयों का भी वालहाना इस्तकबाल किया गया। जब अरशद नदीम एयरपोर्ट से बाहर निकले तो वफाकी और सूबाई मिनिस्टर्स ने उन्हें फूलों के हार पहनाए और उन्हें डबल डेकर बस पर बिठाया गया। एक तकरीब में शिरकत के बाद उनकी फैमिली की दरख्वास्त पर कि वो बहुत थक चुके हैं, उन्हें मियाँ चन्नू रवाना कर दिया गया। मियाँ चन्नू में उनके गांव पहुंचने पर भी अवाम ने जश्न मनाया, अवाम ने नारे भी लगाए। नाजरीन, आपको बताएं, रूरल हेल्थ सेंटर भुछाल कलान का अमला भी शदीद मुश्किलात का शिकार है। अब हुकूमत जो ये नारे लगाते नहीं थकती कि सरकारी अस्पतालों में अवाम को अद्वियात मिलेंगी, मगर रूरल हेल्थ सेंटर भुछाल कलान को अद्वियात फराहम न करना हुकूमती नाअहली का मुँह बोलता सबूत है। गुज़श्ता कई रोज़ से हमें अस्पताल जाने का मौका मिला तो एक या दो गोली देने के बाद अंदर से आवाज़ आती है कि अद्वियात बाहर से लेना है। सहर न्यूज़ ने डिस्पेंसर से दवाई के बारे में पूछा तो यकीन जानिए उसे पढ़ना भी नहीं आता था, मगर उसकी परेशानी भी तो खैर बनती है, क्योंकि अगर वो पढ़ सके तो दवाई दे दे। बहरहाल संडे को जब हम अस्पताल पहुँचे तो वही अमल दोहराया गया कि अद्वियात करीबी मेडिकल स्टोर से ले आओ। हमारे एहतजाज पर अलमारी खोल कर दिखाई गई कि अद्वियात हमारे पास होती तो ज़रूर देते। अगर ये बात कही जाए कि मज़कूरा हस्पताल MPA मलक तनवीर असलम के हलके का है तो बरमला ये कहना पड़ेगा कि इस नाअहली में उनका हाथ भी बनता है, क्योंकि अपने हलके के अस्पतालों के बारे में उन्हें पता होना चाहिए कि उन्हें अद्वियात क्यों नहीं दी जा रही। एक और ख़बर जिसका तज़किरा इंतहाई ज़रूरी हो चुका है। काफ़ी अरसा से इलाका वनहार के तजारती मरकज़ मियानी अड्डा पर अफ़गान आपे से बाहर होते नज़र आए। आप देखें कि वो एक सहाफ़ी को क्या कह रहे हैं। लेकिन माड़ी गल है, कसम उसको मैं 2 दिहाड़े मैंने पीछे लगा तू आता ना लाया है एक बारी मैं कहूँ था मैंने के कहूँ तो मैं ये भी कसम चाहे उसका मोबाइल को के मैं कीते और तस्वीर गिनना रेडी मैं हां रेडी है साडा तस्वीर छिकनी साडा काम में यार अस अपना काम कर रहे हैं। किसे ब्लैकमेल कीते यार? ब्लैकमेल नहीं है ना, वो बैंड चोद है, वो नहीं मानता तस्वीर असा के लगा है किसी नाल, असि अपना काम करे ने यार।
وہ تو نہیں سمجھ رہا میں کر میں خوش ہوں اس بات تصویر لے سکتے میں نہ چھوڑ سکتا قسم میں تا چھوڑا ہے بس بڑی گل کو تو پرویز تھا پر کیسے میرا کوئی کام بڑا بعض روز تو بیٹھا ہوں میں وٹے پھر ہاں جو گندے بندے نوں نہ ہے تو نہیں پتہ لگنا بھائی نہ یہ کام ہے وہ بیان یا کے بارے پتہ ہے انہاں دے کام ہے اسی اپنا کام کرنے ہیں انہاں دے بھی کام ہے اپنا ہے قسم تو میں گلدار ماننا کیتا تو تم آ کے داڑھی موترا نال شیپ کر پھر ہے دس سر تانا اتنا وڈا ہے تا کلی کو ہن اسی اپنا کام نہ کریے چھوڑ دئیے سارے کوئی کام میں تاکہ کتنا کتاب کھا دے میں کوئی لگتے میں جو اپنا ذرا اسی اپنا کام کر رہے ہیں جڑا ساڈا دل کرے وہ کام کرنے ہیں تو سائے آکا لیکن تاو تے بویسی تو پرویز قسم نہ بوائے تو اورا ماں تو پساٹ بے تو کو جالانتیا کون بویسی یا کبو ہوٹل والا او کیوں بویسی میں اس کیا کیتا ہے تو کچھ بھی نہیں کیتا ہوا تو پھر تا پتہ بھی کوئی ہونا ہی نہیں خوش آر رکشے تے بیٹھو سی یا میں ایک سیب کھاتا رہا سی اے سوچ کو دنیا دا یہ کم چھوڑ اے تانا ماری چ میں کیوں چھوڑا میں صحیح کام کر رہا ہوں اور حق سچ تے کھا رہا ہوں چلو میرا کیس ہوا آمنے سامنے ہو نہ ہو میں نہ میں اس اگے کیوں ہوا میں اسا جاندا نہیں او ماں نہیں جاندا نہ میں اس نال گل بات اتنا کیتی بازار جاندا تو سایا کو بوٹل نہیں جاندا نہیں میں نہیں جاندا میں اس نال گل بات نہیں کدی کیتی میں اس اگے کیوں جاواں اسی آگے تو نال پھر طرح سی وہ کر لو اسی ہو نال پھر طرح سی میں کا ماں لوڑ کے سکے جانے دی اس کول بانے دی جدو ماں نہیں جاندا میں اسا نہیں جاندا وجہ وہ تو جان ویسی جڑ تو خانوں دی تصویر چک سے کیڑا خان ہے او پر بیکری پہ پیر کار والا تو یار اس پٹانا نہیں جاندا پٹان کوئی نہیں بیٹھ کے ننگا کرے سی کیڑا ننگا کرے ہر بندے دا نہ کر او خانوں جڑ پر جا وڈی ریڈی لائی او یار اسا تصویراں ویڈیو بنانیاں دا ساڈا کام ہے تو بڑا اپنا تو ویکھ اپنا کام تو آپ تسی کون ہوندے ہو اسا منع کرنے والے یار توڑے پیچھے او بندہ کون ہوندا ہے وہ تا سمجھ چھوڑے میں تڑے منتا کہ تو ماں کے چھڑا میں تاڑا پھرا 10 وڑ کے تاڑا 10 کتنا 10 منٹ پیچھے لگا ہوا تو کتانی تو جان دا اسا نہیں میں اس کو جاواں کیوں میں اسا نہیں جاندا او ماں نہیں جاندا تو بات میں اس کو کیوں جاواں وجہ آپ اس ویلے پتہ لگ ستا نہ کوئی چلو سارے لوگ تک ایسے دیکھ لساں